बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपके सामने एक हसीन नौजवान का वाक़या बयान करूँगी। एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि मैं 1 साल सख्त तरीन गर्मी के ज़माने में हज को चला। लू बड़ी शिद्दत से चलती थी। एक दिन जब मैं वस्ते हिजाज़ में पहुँचा तो इत्तफ़ाक़न काफ़िले से बिछड़ गया। मुझे कुछ ग़नूदगी सी आ गई तो आँख लग गई। जब मेरी आँख खुली तो इस जंगल बायाबा में एक आदमी नज़र आया तो मैं जल्दी जल्दी इसकी तरफ चला तो देखा कि एक कमसन लड़का था जिसकी दाढ़ी भी ना निकली थी। वो इस कदर हसीन कि गोया 14वीं रात का चाँद है, बल्कि दोपहर का सूरज इस पर नाज़ो नेमत के करिश्मे चमक रहे हैं। मैंने इसको सलाम किया। उसने कहा, इब्राहिम वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम लेने पर मुझे इंतहाई हैरत हुई और मुझसे सकूत न हो सका। मैंने बड़े ताज्जुब से पूछा, ए साहिबजादे, तुझे मेरा नाम किस तरह मालूम हुआ? तूने तो मुझे कभी देखा नहीं। इब्राहिम, जब से मुझे मारफत हासिल हुई मैं अनजान नहीं बना। जब से मुझे विसाल नसीब हुआ कभी फ़राक नहीं हुआ। मैंने पूछा, इस सख्त गर्मी में इस जंगल में तुझे क्या मजबूरी खींच कर लाई? कहने लगा, इब्राहिम, इसके सिवा मैंने कभी किसी से उनस पैदा नहीं किया और ना किसी के सिवा किसी को साथी और रफ़ीक बनाया। मैं इसकी तरफ बिल्कुलिया मुंतकिल हो चुका हूँ। इसके माबूद होने का इकरार कर चुका हूँ। मैंने पूछा, तेरे खाने पीने का ज़रिया क्या है? कहने लगा, महबूब ने अपने ज़िम्मे ले रखा है। मैंने कहा, खुदा की कसम, मुझे इस सवारिस की वजह से जो मैंने ज़िक्र किए तेरी जान से हलाक होने का अंदेशा है। तो उसने रोते हुए कहा कि इसकी आंखों से आंसू की लड़ी मोतियों की तरह से इसके रुखसारों पर पड़ी रही। चंद शेर पढ़े जिनका तर्जुमा यह है, कौन शख्स डरा सकता है मुझको जंगल की सख्ती से, हालांकि मैं इस जंगल को अपने महबूब की तरफ चलकर कता कर रहा हूँ। इस पर ईमान ला चुका हूँ। मुझको बेचैन कर रहा है, शौक़ हुबारे लिए जाता है। अल्लाह चाहने वाला कभी किसी आदमी से नहीं डर सकता। अगर मुझे भूख लगेगी तो अल्लाह का ज़िक्र मेरा पेट भरेगा। अल्लाह की हम्द की वजह से मैं प्यासा नहीं हो सकता। अगर मैं ज़ईफ़ हूँ तो इसका इश्क मुझे हिजाज़ से ख़ुरासान तक यानी यूरोप से पश्तम तक ले जा सकता है। मेरे बचपन की वजह से मुझे हकीर समझा जाता है। अपनी मलामत को छोड़ जो होना था जो हो चुका। मैंने तुझे खुदा की कसम अपनी सही उम्र बता। कहने लगा, तूने बड़ी सख्त कसम मुझे दे दी है जो मेरे नज़दीक बहुत ही बड़ी है। मेरी उम्र 12 बरस है। फिर वो कहने लगा, इब्राहिम, तुझे मेरी उम्र पूछने की क्या ज़रूरत पेश आई? उसने कहा, मुझे तेरी बातों ने हैरत में डाल रखा। कहने लगा, अल्लाह का शुक्र है, उसने बहुत नेमतें दी हैं। अल्लाह का फ़ज़ल है, उसने अपने बहुत से मोमिन बंदों से अफसल बनाया। इब्राहिम कहते हैं, मुझे इसके हुस्नो सूरत, सीरत और शीरी कलाम पर बड़ा ताज्जुब हुआ। मैंने कहा, सुबहान अल्लाह, अल्लाह ताला ने कैसी सूरत बनाई है। इसने थोड़ी देर नीचे को सर झुका लिया, फिर ऊपर की तरफ नज़र उठाकर मुझे तुरछी और कड़वी निगाह से देखा और चंद शेर पढ़े। अगर मेरी सज़ा जहन्नम हो तो मेरे लिए हलाकत है। इस वक्त मेरी रौनक खूबसूरती क्या बनाएगी? उस वक्त मेरी सारी खूबियों को अज़ाब अबदार बना देगा और जहन्नम में तवील अरसे तक रोना पड़ेगा। जब्बार जल जलाला ये फरमाएगा, बदतरीन ग़ुलाम को मेरे नाफरमानों में है। तूने दुनिया में मेरा मुकाबला किया, मेरी हुक्म अदूली की तो मेरे अहद पमा को भूल गया था, मेरी मुलाकात को भूल गया था। ऐ इब्राहिम, तो उस दिन देखेगा कि फरमाबरदारों के मुँह 14वीं रात की चाँद की तरह चमक रहे होंगे। अल्लाह ताला अपने ऊपर से अनवार के पर्दे हटा देंगे, जिसकी वजह से ये फरमाबरदार इस पाक ज़ात की ज़ियारत से ऐसे महबूब हो जाएंगे कि इसके मुकाबले में हर नेमत, हर राहत को भूल जाएंगे। अल्लाह ताला इन फरमाबरदारों को हैबत और खुशनुदी का लिबास पहनाएंगे और इनके चेहरों को रौनक बख्शेंगे। ये शार पढ़कर कहने लगा, ऐ इब्राहिम, जो दोस्त से मुनक़ता हो गया वो विसाल इसको हासिल है जिसने अल्लाह ताला की अताअत से वाफिर हिस्सा दिया। इब्राहिम, अपने रफ़क़ा सफ़र से बिछड़ गए हो? मैंने कहा, हाँ, मैं ऐसे ही रह गया हूँ। तुझसे अल्लाह के वास्ते सवाल करता हूँ तो मेरे लिए दुआ कर कि मैं अपने साथियों से जा मिलूँ। मेरे इस कहने पर लड़के ने आसमान की तरफ देखा, कुछ आहिस्ता आहिस्ता ज़बान से कहा,
مجھے اس کے ہونٹ حرکت کرتے ہوئے معلوم ہوئے۔ اس وقت مجھے دفتن نیند کا جھونکا سا آیا اور بے ہوشی ہو گئی۔ اس سے جو میں افاقہ پایا تو قافلے کے بیچ میں اونٹ پر اپنے آپ کو پایا۔ میرے اونٹ پر جو میرا ساتھی تھا وہ مجھ سے کہہ رہا تھا، ابراہیم ہوشیار رہو، سنبھلتے رہو، ایسا نہ ہو اونٹ پر سے گر جاؤ۔ اس لڑکے کا مجھ کو کچھ پتہ نہ چلا کہ وہ آسمان پر اڑ گیا یا زمین کے اندر اتر گیا۔ جب ہم سارا راستہ طے کر کے مکہ مکرمہ پہنچے اور میں حرم شریف میں داخل ہوا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ وہ لڑکا کعبہ شریف کا پردہ پکڑے ہوئے رو رہا ہے اور چند شعر پڑھ رہا ہے۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، میں کعبہ کا پردہ پکڑ رہا ہوں، بیت اللہ کی زیارت بھی کر رہا ہوں، لیکن دل میں جو کچھ ہے اس کی اوراز کی بات تو خوب جانتا ہے۔ میں بیت اللہ کی طرف پیدل چل کر آیا ہوں، کہیں سوار نہیں ہوا، اس لیے باوجود اپنی کم سنی کے عاشق ہوں۔ بچپن ہی سے تجھ پر مرنے لگا ہوں۔ جب میں عشق کو جانتا نہ تھا، لوگ ملامت کریں کسی بات پر تو میں ابھی عشق کا طفل مکتب ہوں۔ اے اللہ، میری موت کا وقت آ گیا ہو تو شاید میں تیرے وصل سے بہرہ یاب ہو سکوں۔ اس کے بعد وہ بے اختیار سجدے میں گر گیا اور میں دیکھتا رہا۔ اس کے بعد میں اس کے پاس گیا اور اس کو ہلایا تو وہ انتقال کر چکا تھا۔ ابراہیم کہتے ہیں، مجھے اس کے انتقال کا بڑا صدمہ ہوا۔ میں وہاں سے اٹھ کر اپنے قیامگاہ پر آیا اور اس کے کفن دینے کے لیے کپڑا لیا اور مدد کے لیے 2 آدمی ساتھ لیے۔ وہاں پہنچا جہاں اس کو مردہ چھوڑ کر آیا تھا۔ اس کی نعش کا کہیں پتہ نہ چلا۔ وہاں دوسرے حاجیوں سے دریافت کیا مگر کسی کو پتہ نہ چلا، کسی نے اس کو نہیں دیکھا۔ وہاں سے میں اپنی قیامگاہ پر واپس آ گیا۔ مجھے کچھ غنودگی سی طاری ہو گئی تو میں خواب میں دیکھا کہ وہ مجھے بڑے مجمع میں سب سے پیش ہے اور اس پر اس قدر نور چمک رہا ہے، ایسے عمدہ جوڑے ہیں، اس کی صفت بیان نہیں آ سکتی۔ میں نے اس سے پوچھا، وہی لڑکا ہے؟ کہنے لگا، میں وہی ہوں۔ میں نے پوچھا، تیرا کیا انتقال ہوا ہے؟ اس نے کہا، ہاں ہو گیا ہے۔ میں نے کہا، تجھے کفن کے لیے میں نے تمہیں تلاش کیا، کہیں پتہ نہ چل سکا۔ ابراہیم، سن، جس نے مجھے میرے شہر سے نکالا، اپنی محبت میں مجھے یہاں تک لے آیا، اسی نے مجھے کفن دیا، کسی دوسرے کا محتاج بننے نہیں دیا۔ میں نے پوچھا، اللہ تعالیٰ نے مرنے کے بعد تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اس نے کہا، اللہ جل شانہ مجھے اپنے سامنے کھڑا کیا اور فرمایا، تو کیا چاہتا ہے؟ میں نے عرض کیا، الہی مقصود ہے، تیری ہی مجھے آرزو ہے۔ فرمایا، بے شک تو میرا سچا بندہ ہے، جو تو مانگے اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں۔ میں نے عرض کیا، میں چاہتا ہوں میرے زمانے کے تمام آدمیوں میں میری سفارش قبول فرما۔ ارشاد ہوا کہ ان سب کے بارے میں تیری سفارش مقبول ہے۔ ابراہیم کہتے ہیں، اس کے بعد اس لڑکے نے خواب میں مجھ سے رخصتی کی کا مصافحہ کیا اور میں نیند سے بیدار ہو گیا۔ میں نے حج کے جو ارکان باقی تھے وہ پورے کیے، مگر اس لڑکے کی یاد سے، اس کے رنج سے میرے دل کو قرار نہ تھا۔ میں حج سے فارغ ہو کر واپس ہوا، لیکن حالت یہ تھی کہ راستے میں سارے قافلے والے یہ کہتے تھے کہ ابراہیم، تیرے ہاتھ کی مہک سے ہر شخص حیران ہے، ایسی خوشبو آ رہی ہے۔ اس کے واقعے کے نقل کرنے والے کہتے ہیں، مرنے تک ابراہیم کے ہاتھوں میں سے وہ خوشبو آتی رہی۔ بے شک اللہ کی محبت میں ڈوب جاتا ہے جو شخص، اس کی کیفیت ایسی ہی ہو جاتی ہے۔ یقیناً اصل چیز تو اللہ اس کے رسول کی محبت ہے۔ خوش نصیب ہے وہ مسلمان جو اللہ اس کے رسول کی محبت میں ڈوب کر زندگی گزارے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے حقیقی محبت نصیب فرمائے۔